बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपकी खिदमत में मतब कमाली का एक बहुत ही लाजवाब नुस्खा पेश करने जा रहा हूं, जो कि मैंने आज से तकरीबन 25 साल पहले अपनी किताब गाइड कानून मुफरद अज़ा में इसको बयान किया था। ये बहुत ही लाजवाब नुस्खा है। गाइड कानून मुफरद अज़ा के सफ़ा नंबर 121 पर यह नुस्खा मौजूद है। गाइड कानून मुफरद अज़ा ये 1996 में मैंने लिखी थी और अल्लाह के फजलो करम से 1996 से लेके आज तक इसके बेशुमार एडिशन जो हैं वो छप चुके हैं और ये तिब की एक बहुत ही मारूफ किताब है। पाकिस्तान भर में मकबूल है। पाकिस्तान से बाहर भी जो लोग कानून मुफरद अज़ा को समझते हैं उनके लिए एक रहनुमा का दर्जा रखती है। कानून मुफरद अज़ा की जो अकेडमीज़ हैं जहाँ तालीम दी जाती है या कॉलेजेस हैं, उनमें भी इस किताब को पढ़ाया जाता है। ये किताब मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब हज़रत हकीम मोहम्मद यासीन साहब दुनियापुरी रहमतुल्लाह अलैह की पसंदीदा तरीन किताब थी और अल्लाह के फजलो करम से इससे बहुत सी दुनिया जो है वो फ़ायदा उठा रही है और ये किताब मेरे लिए अल्लाह के फजल से सदका जारिया बनी हुई है। आज इसी किताब में से एक ऐसा नुस्खा जो कि मेरे ख़ानदानी बुज़ुर्गों से मुझे मिला, ये हमारा ख़ानदानी नुस्खा है। इसको मैंने अपने क्रिश्माती फार्माकोपिया में भी दाखिल किया है। इसकी अफादियत की वजह से इसको क्रिश्माती फार्माकोपिया में शामिल कर लिया गया है और आज मैं आप सब दोस्तों के सामने इसको पेश कर रहा हूं, जो ताकि जो लोग पाकिस्तान से बाहर तबीब हैं जिन तक ये किताब किसी वजह से नहीं पहुंच सकी, या पाकिस्तान में तो लोग इसको ख़रीद सकते हैं। इदारा मतबूआत कमाली उर्दू बाज़ार लाहौर से भी ये दस्तयाब है और इदारा मतबूआत सुलेमानी रहमान मार्केट गज़नी स्ट्रीट उर्दू बाज़ार लाहौर से भी दस्तयाब है। उनसे आप 042-372-32788 042-37361-408 पर रब्ता करके सुबह 11 बजे से लेकर शाम 7 बजे तक इस किताब का ऑर्डर देकर पाकिस्तान भर में कैश ऑन डिलीवरी मंगवा सकते हैं। ये इदारा मतबूआत सुलेमानी जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा तिब्बी इदारा है, ये मेरी तमाम कुतब जो कि दर्जन से ज़ायद हैं उनका पाकिस्तान भर में और दुनिया में तकसीम कार है। इनके साथ आप रब्ता करके ये किताबें मेरी लिखी हुई जो हैं वो मंगवा सकते हैं। यहाँ आपकी खिदमत में नुस्खाजात शेयर करने का मतलब ये है कि जो लोग बाहर से बैरूनी ममालिक से हैं जिन तक ये हमारी किताबें नहीं पहुँच सकती, उन तक भी इनके अहम नुस्खाजात पहुँच जाएं। अब आते हैं नुस्खा की तरफ। नुस्खा बयान करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इन वीडियोस को अपने दूसरे दोस्तों के साथ शेयर भी कर दिया करें ताकि वो भी इनसे फ़ायदा उठाएं। बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपकी खिदमत में पहुँचती रहे। अब आते हैं नुस्खा की तरफ। इस नुस्खा का नाम हाबस है। गाइड कानून मुफरद अज़ा के सफ़ा नंबर 121 पर यह दर्ज है। इसके अज्जा आप सुन लें। सबसे पहले आपने लेना है गुल अनार। अनार का जो फूल होता है पंसारी की दुकान से मिल जाता है 1 तोला। छिलका अनार, अनार का छिलका, अनार के पौधे का नरम छिलका 1 तोला। सुपारी सफ़ेद 1 तोला। सुपारी दखनी, ये सुपारी दखनी जो है ये भी पंसारी से मिल जाती है 1 तोला। अगर ये आपको समझना है या ना मिल सके तो फिर आप इसकी जगह सुपारी तेलिया या सुपारी तेलिया भी जिसको कहते हैं वो ले सकते हैं।
نارجیل دریائی 1 تولہ، پوست ہلیلا زرد 1 تولہ، مائی 1 تولہ، الائچی خرد 1 تولہ، گل سرخ 1 تولہ، گوند کتیرا 1 تولہ، مازو 1 تولہ، کمر کس 1 تولہ، کہربا شمعی کے نام سے ایک دوائی ہوتی ہے طب کی بڑی معروف، وہ بھی پنساری کی دکان سے ملتی ہے، کہربا، یہ آپ نے لینی ہے 1 تولہ، اور کوزہ مصری آپ نے لینی ہے 10 تولہ۔ ان تمام ادویات کو غبار کی طرح باریک پیس لیں، معدے کی چھاننی میں سے آپ چھان لیں۔ اب یہ آپ کے پاس نسخہ تیار ہے۔ 3 ماشا سے لے کے 6 ماشا تک دن میں 2 سے 3 بار تک شربت انجبار کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر کہیں شربت انجبار دستیاب نہیں تو دودھ کے ساتھ بھی اس کو لیا جا سکتا ہے، دودھ بھی دستیاب نہیں تو پھر پانی کے ساتھ بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ نسخہ جو ہے خشک سرد عضلاتی اعصابی مزاج کا حامل ہے۔ جسم کے کسی حصہ سے خون آ رہا ہے، فوری طور پہ اس کو انشاءاللہ 1-2 خوراک میں ہی خون کو روک دینے والا نسخہ ہے۔ جسم کے کسی حصے سے بھی خون آئے وقتی طور پہ اس کو روکنے کے لیے یہ بہت ہی لاجواب ہے۔ اگر مسلسل کچھ عرصے سے خون آ رہا ہے تو کچھ دن تک اس کو استعمال کروائیں۔ کثرت حیض کے لیے جو خواتین کو مینسز بہت زیادہ آتے ہیں یا نوجوان بچیوں کو بہت زیادہ مینسز آنے شروع ہو جاتے ہیں، بعض اوقات چھوٹی بچیوں کو مینسز بہت زیادہ آنا شروع ہو جاتے ہیں، یہ نسخہ وزن میں کم کر لیں مقدار خوراک اس کی 1 گرام 4 رتی، 1 گرام تک 2 گرام تک، عمر کے مطابق وزن کے مطابق آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ خالی پیٹ دیں، شربت انجبار کے ساتھ دیں یا دودھ کے ساتھ دیں، انشاءاللہ فوری طور پہ خون کو روک دے گا۔ پرانے سے پرانا لیکوریا اور لیکوریا جو وائٹ ڈسچارج ہوتا ہے خواتین میں، بہت پریشان کن مرض، اس کے لیے بھی یہ ایک بہت ہی لاجواب ہے۔ عام روٹین میں اس کی 2 خوراکیں کافی ہوتی ہیں، ایک خوراک 1 چھوٹا چمچ صبح 1 شام، اگر تکلیف زیادہ ہو تو دن میں 3 دفعہ بھی آپ دے سکتے ہیں۔ کثرت حیض کے لیے تو اس قدر مجرب ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے 1 دن میں ہی جو ہے اس سے چھٹکارا حاصل ہو جاتا ہے، لیکن اس کو 4-5 دن تک آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نکسیر آ رہی ہے فرض کریں، اس کے لیے بھی مجرب ہے۔ بواسیر کا خون بہت زیادہ آ رہا ہے، اس کے لیے بھی مفید ہے۔ اور بھی کسی وجہ سے جسم کے کسی حصے سے خون آنا شروع ہو جائے تو وقتی طور پہ خون کو روکنے کے لیے یہ بہت اعلیٰ دوا ہے۔ بالخصوص جو ہے ہم اس کو خواتین کے امراض لیکوریا میں اور کثرت حیض میں اس کو استعمال کرتے ہیں۔ کرشماتی افعالوصلات کا حامل نسخہ ہے اور ہمارے کرشماتی فارماکوپیا میں بھی یہ داخل ہے، ہمارے بزرگوں کا نسخہ ہے۔ میں نے اس کو کتاب میں بہت عرصہ پہلے دے دیا تھا تاکہ یہ جو ہمارے طبیب ہیں وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے بہت سی دنیا اس سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ ہمارے چینل کے ناظرین بھی انشاءاللہ اس سے اب فائدہ اٹھائیں گے۔ ضرورت کے مطابق آپ اس کو 4 دن سے لے کے 2 ہفتے تک 3 ہفتے تک بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ اگر اس کے دوران استعمال قبض ہو تو دودھ کا استعمال زیادہ کریں، پانی زیادہ پلائیں۔ اگر پھر بھی مسئلہ حل نہ ہو تو پھر بادام روغن 2 چمچ روز رات کو سوتے وقت 1 کپ دودھ میں ڈال کے دے دیا کریں، انشاءاللہ قبض بھی ختم ہو جائے گی۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام دکھی انسانیت کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔